बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंफॉर्मेटिव वीडियोस में आप तमाम अहबाब को खुश आमदीद कहते हैं। आज की हम वीडियो में देखेंगे मीज़ान कार इजारा प्रोग्राम को। इस वीडियो में देखेंगे कि कौन कौन से लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं, उनको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है और कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर हैं, और आखिर में हम देखेंगे कि हम कैलकुलेट करेंगे कुछ एक साथ को, क्या आपकी एक साथ बनती है कि उस गाड़ी की क्या प्राइस बनती है, एक कैलकुलेशंस करेंगे। ये तमाम चीज़ें हम आपके लिए करेंगे इस वीडियो में। तमाम अहबाब से गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें वीडियो को। अगर आपको पसंद आती है और वीडियो की मुकम्मल तफसीलात देखें, आखिर तक देखें, क्योंकि ये वीडियो बहुत तफसील के साथ बनाई गई है इस प्रोग्राम के हवाले से। तो चलते हैं मीज़ान कार इजारा प्रोग्राम की तरफ। ये पाकिस्तान का पहला इंटरेस्ट फ्री प्रोग्राम है। ये प्रोग्राम एक रेंटल एग्रीमेंट यानी किराए के एग्रीमेंट की तरह का ये प्रोग्राम चलता है। ये इस प्रोग्राम का जो पीरियड है 1 to 5 ईयर है, 1 to 5 ईयर्स है। और इस प्रोग्राम के जो की फीचर्स हैं वो क्या हैं? आपको सबसे पहली चीज़ जो मिलती है, लोएस्ट अप फ्रंट पेमेंट है जो आपने स्टार्ट में पेमेंट करनी है वो बहुत ही कम होती है। रेंटल पेमेंट जो स्टार्ट होती है, इसके जो बहुत मजे का फीचर है वो जब आपको गाड़ी डिलीवर हो जाती है उसके बाद स्टार्ट होती है। प्रोसेसिंग टाइम इसका बहुत ही क्विक है। और जो आपने सिक्योरिटी डिपॉजिट करानी है, मिनिमम सिक्योरिटी डिपॉजिट जो आपने स्टार्ट में करानी है वो एज लो एज 30% है। और मीज़ान बैंक विल जो है वो विद होल्डिंग टैक्स वो पे करता है आपको। जो शुरू में कार के ऊपर जो आप टैक्स पे करना पड़ता है वो आपको नहीं टैक्स पे करना पड़ता, वो मीज़ान बैंक आपकी तरफ से टैक्स पे करता है। और अब चलते हैं हम मीज़ान रोशन अपनी कार की तरफ। ये जो खुसूसी प्रोग्राम है ये हमारे ओवरसीज़ भाइयों के लिए है। जो ओवरसीज़ में मौजूद हैं हमारे बहन भाई, उनके लिए अवेलेबल ये प्रोग्राम है। इसके लिए सबसे पहले हम चेक करते हैं कि ओवरसीज के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है? ये जो फाइनेंसिंग है ये अवेलेबल है लोकली असेंबल्ड, यानी जो पाकिस्तान में बनती हैं उनके लिए अवेलेबल है। जो सिक्योरिटी डिपॉजिट एडवांस रेंटल है वो मिनिमम 15% मैक्सिमम 50% है। आपकी ECIB क्लियर होनी चाहिए। तमाम लोगों के लिए अवेलेबल है जो रोशन डिजिटल अकाउंट होल्डर्स हैं, इनकी कोई प्रोसेसिंग चार्जेस नहीं है। जो मंथली रेंटल एग्री जो पेमेंट्स हैं वो आपके इस अकाउंट से डायरेक्ट काट दी जाएंगी। जो भी आपका नॉमिनी होगा वो जो भी, क्योंकि आप ओवरसीज हैं, पाकिस्तान से बाहर हैं, तो आपने किसी को भी नॉमिनेट किया होगा कि ये मेरा नॉमिनी है जो मेरी जगह पे कार लेगा, तो उसको डिलीवर कर दी जाएगी। तो मैक्सिमम एज जो नॉमिनी के लिए वो 70 ईयर्स है। इन केस नॉन फाइलर है तो 4% एडवांस टैक्स होगा। मैक्स मिनिमम एज लिमिट जो एप्लीकेंट की है वो 25 ईयर्स है। मैक्सिमम एज लिमिट जो है मैच्योरिटी की वो 60 ईयर्स है। ठीक है, इसी तरह हमारे पास चलते हैं। हमारे जो लोग, ये हो गए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। जो हमारे ओवरसीज थे उनके लिए ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया था। आप इसमें फॉलो इन कर रहे हैं देन आप अप्लाई कर सकते हैं। आप अप्लाई करेंगे तो आपको क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए? आपका सेकंड क्वेश्चन यही है ना, क्या कि क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए। और थर्ड आपका होगा कि हम कैसे अप्लाई करें। तो सबसे पहले अब हम चलते हैं इसके बाद आपके डॉक्यूमेंट्स की तरफ। और इस डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड करने के भी हवाले से दो कैटेगरीज बनाई गई हैं, एक सैलरीड पर्सन है और एक बिजनेस मैन है। दोनों के अलग अलग है और दोनों का मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। सबसे पहले सैलरीड इंडिविजुअल्स, उनके लिए क्या प्रोसेस है। आपका जो एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट आपने प्रोवाइड करना होगा ज्वाइनिंग डेट के साथ। 6 मंथ्स की आपने सैलरी बैंक स्टेटमेंट देनी होगी। जो आपका नॉमिनी होगा CNIC कॉपी उसकी। एम्प्लॉयर्स HR का आपने मेलिंग एड्रेस देना होगा और क्रेडिट ब्यूरो रिपोर्ट देनी होगी। इसी तरह बिजनेसमैन के लिए फिर बिजनेस प्रूफ देना होगा आपने। 6 मंथ्स की बैंक स्टेटमेंट देनी होगी। नॉमिनी CNIC होगा। CBR रिपोर्ट जिस कंट्री में आपने स्टे किया हुआ है उसकी प्रोवाइड करनी होगी। और लास्ट 6 मंथ बैंक स्टेटमेंट ऑफ रेमिटर, अगर आपने रेमिटेंस इनकम के थ्रू आप कर रहे हैं तो ये भी आपने प्रोवाइड करना होगा। ठीक है, अब आपका क्वेश्चन है कि हम अप्लाई कैसे कर सकते हैं। आसान क्वेश्चन। आप आइए
میزان بینک کی ویب سائٹ پہ لکھیے کار اجارہ، اس پہ جائیے، یہاں پہ آر ڈی اے کسٹمر اپلیکینٹ فارم، یہاں پہ کلک کیجیے اپلائی ناؤ، جہاں پہ آپ اپلائی کریں پھر آپ کے ساتھ بینک کانٹیکٹ کرے گا اور آپ کا پروسیس چل جائے گا۔ اس کے لیے یہ ہے کہ آپ نے جو ڈاکیومنٹس ہیں وہ اس کے مطابق پہلے سے تیار کیے ہوں گے۔ اب چلتے ہیں آگے، جو مقامی پاکستانی ہیں، جو لوکل پاکستانی ہیں، ان میں کون کون سے لوگ ایلیجیبل ہیں اس کے لیے۔ ابھی ہم ایلیجیبلٹی کرائٹیریا دیکھ رہے ہیں پہلے، اسی طرح اوورسیز کے لیے ایلیجیبلٹی کرائٹیریا دیکھا، پھر ڈاکومنٹس دیکھا، پھر اپلائی کرنے کا طریقہ دیکھا۔ اسی طرح اب ہم دیکھ رہے ہیں لوکل مقامی پاکستانیوں کے لیے، ان کے لیے ایلیجیبلٹی کرائٹیریا، پھر ڈاکومنٹس کیا ہیں اور اپلائی کرنے کا کیا پروسیس ہے، ہم یہ ساری چیزیں اس ویڈیو میں بیان کریں گے۔ اب ہم چلتے ہیں سیلریڈ پروفیشنلز کی طرف، ان کا کیا کیا ہے۔ 3 منتھس آپ کو کرنٹ جاب پہ ہونے چاہیے اور منیمم 2 ایئرس کنٹینیوس امپلائمنٹ ہسٹری ہونی چاہیے، اور اسی طرح آپ نے جو کنٹریکٹ ملازمین ہیں جو پرمننٹ نہیں ہیں ان کے لیے جو ہے 6 منتھس کرنٹ جاب پہ ہونا چاہیے اور منیمم 3 ایئرس کنٹینیوس امپلائمنٹ ہسٹری ہونی چاہیے۔ آپ کا جو سیلری ہے وہ 2 ٹائمز ہونی چاہیے منتھل رینٹل سے، یعنی اگر آپ کی منتھلی رینٹل 35 ہے تو آپ کی سیلری 70,000 ہونی چاہیے۔ اسی طرح ہم بزنس مین کی طرف من کرتے ہیں، منیمم ایکسپیرینس 2 ایئرس کنٹینیوس ہونا چاہیے، انوالومنٹ ہونی چاہیے کرنٹ بزنس میں، جو بھی ہے پوزیشن جو بھی ہے اس کے پروپرائٹر ہے، پارٹنر ہے، ڈائریکٹر ہے، جو بھی ہے وہ آپ نے اپلائی کرتے ہوئے وہ ساری چیزیں آپ نے کلیئر کرنی ہیں، ٹھیک ہے۔ اور آپ کی بھی جو منتھلی انکم ہے وہ اسی طرح ہونی چاہیے۔ اور اسی طرح اس کے علاوہ ایک اور پروگرام ہے اسی کار اجارہ پروگرام کے اندر ہی، ریزیڈل ویلیو اجارہ پروگرام، یہ ایک بہت ہی مزے کا پروگرام ہے آپ کے لیے دیا گیا ہے۔ اس میں ہم پرانی اور نیو دونوں کارز لے سکتے ہیں۔ یہ پروگرام جو ہے دوسرے پروگرام سے تھوڑا زیادہ اچھا کر کے اس حوالے سے بنایا گیا کہ منتھلی پیمنٹس آپ کی کم ہو جاتی ہیں۔ اس میں یہ اس کا ماڈل کچھ آپ سمجھ لیے اس طرح ہے کہ آپ کی جو گاڑی لینا چاہ رہے ہیں وہ ہے 30 لاکھ کی، ٹھیک ہے۔ آپ نے کہا میزان بینک کو کہ 30 لاکھ کی گاڑی ہے، 5 سال کا آپ کا میکسیمم جو پیمنٹ پلان آپ کو ملے گا وہ 5 ایئرس ہوگا۔ 5 ایئرس کا سپوز آپ کے پاس ہے تو آپ کہتے ہیں کہ 5 سال کے بعد میں بلک پیمنٹ ایک دوں گا 8 لاکھ کی، باقی آپ جو 22 لاکھ بچتا ہے اس کی آپ انسٹالمنٹس بنا دیں۔ انسٹالمنٹس وہ اس طرح بنے گی کہ جو آپ کی اس میں سے ڈاؤن پیمنٹ ہوگی 22 لاکھ میں سے وہ بنائی جائے گی، اور پھر آپ کی انسٹالمنٹس اس میں سے کی جائیں گی۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کی ڈاؤن پیمنٹ بھی کم ہو جاتی ہے اور آپ کی انسٹالمنٹس بھی کم ہو جاتی ہیں، اور ایٹ دا اینڈ آپ اس پہ یہ کرتے ہیں کہ وہ جو آپ نے ایگریڈ پیمنٹ ہوتی ہے وہ دیتے ہیں، اور پری میچور ٹرمینیشن بھی کر سکتے ہیں آپ پہلے بھی، یہ تمام پیمنٹ کر کے آپ جو ایگری آپ کا وہ میزان بینک کے ساتھ ایگریمنٹ ہوگا اس کو آپ کمپلیٹ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح کار اجارہ پروڈکٹس آپ کے ساتھ ڈسکس ہو چکی ہیں، نیو کار ہے، یوزڈ کار ہے۔ یوزڈ کار کا تھوڑا سا وہ ہے، جو یہ ایک چیز یاد رکھیے گا، جو میزان کارز پرووائڈ کر رہا ہے وہ لوکلی اسمبلڈ کارز ہیں، جس میں جو بھی ٹویوٹا ہوگا، ہونڈا ہوگا، سوزوکی کیا، ان کے لیے جو لوکلی اسمبل ہیں ان کے لیے پرووائڈ کی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کو میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ پاکستان کا یہ جو میزان بینک ہے یہ شریعہ کمپلائنٹ دے رہا ہے، کیونکہ اس میں نو انٹرسٹ اویلیبل نہیں ہے، اور یہ شریعہ کے تمام چیزیں اس کے مطابق ہے، ٹھیک ہے۔ ہم نے ایلیجیبلٹی کرائٹیریا دیکھ لیا، ایک اور ہم نے جو میزان بینک آر وی اجارہ پروگرام پرووائڈ کر رہا ہے وہ بھی ہم نے دیکھا۔ اب ہمارے پاس ریکوائرڈ ڈاکومنٹس کیا، ہم دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس کیا ڈاکومنٹس ہمیں ریکوائر ہوں گے۔ اپلیکیشن آپ فل کر کے دیں گے وہ ہوگی، کاپی ہوگی ریسنٹ پے سلپ کی یا سرٹیفکیٹ کی، بزنس پروف دیں گے، لاسٹ 6 منتھ بینک اسٹیٹمنٹ، فوٹوگراف دیں گے، اور آپ سٹارٹ کر لیں گے اپنا کام۔ ہاں، اپلائی کرنے سے پہلے میں ایک چھوٹی سی چیز آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، یہ ایک بہت ہی اچھا فیچر پرووائڈ کیا گیا میزان کی ویب سائٹ پہ۔ سپوز ہم نیو کار لینا چاہ رہے ہیں، یہ نیو کار کا ہم وہ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ سپوز یہ ہم کار لینا چاہ رہے ہیں، پاک سوزوکی کی آلٹو وی ایکس لے رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم پلین لے رہے ہیں، کتنا ٹینیور لے رہے ہیں، 5 ایئرس کا لے رہے ہیں، اور ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم اپ فرنٹ پیمنٹ 15% کریں گے، ریزیڈیول ویلیو جو ہے وہ سپوز کچھ بھی کر دیں، کار ہمیں امیڈیٹ چاہیے، اوکے، کیلکولیٹ کرو، یہ دیکھیں یہ کیلکولیٹ ہو گئی تمام چیزیں، یعنی کہ 3,21,600 آپ کی سیکورٹی ڈپازٹ ہوگی، یعنی جو آپ فرسٹ انسٹالمنٹ کریں، پروسیسنگ فی 2500 ہوگی جو نیو کارز کے لیے ہے، اولڈ کارز کے لیے 2,000 ہے، ٹھیک ہے۔
अप फ्रंट आप दे रहे हैं 3,24,100, ठीक है, और आपका जो रेंट पर मंथ आ रहा है वो 63,039 आ रहा है। इस तरह आप तमाम कार्स के लिए चेक कर सकते हैं इधर से कैलकुलेटर के थ्रू कि मैंने कौन सी गाड़ी अवेल करनी है और उसका रेंट क्या बन रहा है, सारी चीज़ें आपको पहले से आइडिया होंगी। आपको इसके लिए बैंक जाने की ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ से ही कैलकुलेट कर सकते हैं। और अब एप्लीकेशन प्रोसीजर में आपको बता चुका हूँ, फिल आउट करें। ये डाउनलोड फॉर्म अवेलेबल है, अगर यहाँ से लेना चाहिए आप किसी ब्रांच से लेना चाहें तो ये भी है, जो लोकल पाकिस्तानी है उनके लिए है। और अटैच करें रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स जो ऊपर मेंशन किए हैं, और वाओ, गेट योर फाइनेंसिंग अप्रूव्ड इन 1 to 7 वर्किंग डेज। ये बहुत ही सिंपल और आसान तरीका है, और बहुत ही जल्दी आपको इसके हवाले से फाइनेंसिंग मिल जाती है। आपके पास एक अच्छी जो है अपॉर्चुनिटी है, आपने अवेल करनी है, देखें। और इसके अलावा ये जो प्रोसेसिंग चार्जेस हैं, प्रोसेसिंग चार्जेस जो हैं वो न्यू कार के लिए 2500 है और ओल्ड के लिए 2000 है। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर इसके हवाले से मजीद कोई इन्फॉर्मेशन रिक्वायर है तो आप कमेंट्स में बता सकते हैं। आप तमाम अहबाब की सपोर्ट की बेस पे हम मजीद भी आइंदा वीडियोस बनाते रहेंगे। तमाम अहबाब का बहुत शुक्रिया। अल्लाह निगहबान।